औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यासिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। या अव्वलल अव्वलीन व या आखिरल आखिरीन व या ज़ल क़ुव्वतल मतीन व या रहमल मसाकीन या अरहमर राहिमीन या अकरमल अकरमीन या अजवदल अजवदीन या ज़ल जलाली वल इकराम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्ली अलल मुमिनीन वल मुमिनाति वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। अल्लाहुम्मा अंता खलक़तनी व अंता तहदीनी व अंता तुत्तिमुनी व अंता तस्कीनी व अंता तुमीतुनी व अंता तुहीनी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं नसरीन इफ्तिखार इस्लामिक चैनल अल्लाहुम्मा लब्बैक से आप सब लोगों से मुखातब हूँ। उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह के फ़ज़ल से बिल्कुल तंदुरुस्त होंगे, ठीक होंगे। आज मैं छोटा सा व्लॉग करूँगी क्योंकि मेरे आज महफ़िल ज़िक्र है और मेहमान बिल्कुल आने वाले हैं। मैंने कहा चलो 5 मिनट का 7 मिनट का ही कर दूँ। आप दुनिया में कोई बंदा ऐसा है जो तरक्की का ख्वाहिशमंद ना हो? हर एक का दिल चाहता है कि उसको तरक्की मिले, खुशहाली मिले, इज़्ज़त मिले, जो वो मांगे वो मिले। तो अल्लाह बड़ा ही करीम है, जो आप मांगेंगे आपको मिलेगा इंशाअल्लाह ज़रूर। ये मैं लिख के देती हूँ। आप बस इस आयत नंबर 14 सूरा मुल्क, लोग कहते हैं आप प्लीज़ आयत लिख के बताया करें, मैं क्या क्या चीज़ बताया करूँ, मैं साफ बता रही हूँ। आयत नंबर 14 सूरा मुल्क, ये जो आयत है ना, इसको आप बराबर पकड़ लें पढ़ने के लिए। इसका मतलब भी मैंने यहाँ लिख के रखा हुआ है अपनी किताब में, मैं आपको बता देती हूँ। ये आयत है अला यअलमु मन खलक व हुवल लतीफ़ुल खबीर। अला यअलमु मन खलक व हुवल लतीफ़ुल खबीर। ऐसे भी पढ़ सकते हैं अला यअलमु मन खलका व हुवल लतीफ़ुल खबीर, क्योंकि यहाँ पे ख़त्म होता है इसलिए अला यअलमु मन खलक, जिसने खलक किया, जिसने पैदा किया। भला जिसने पैदा किया वो बेखबर है? वो तो पोशीदा बातों का भी जानने वाला है और वो हर चीज़ से आगाह है। अगर आप इस आयत को पकड़ लें और आप हर नमाज के बाद ज़्यादा नहीं तो 41 टाइम आप पढ़ लिया करें हर नमाज के बाद अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ, तो जब आप अल्लाह को ये कहेंगे ना कि क्या वो कैसे ना जाने, उसी ने तो पैदा किया है, खल्क किया है, वो हर चीज़ का जानने वाला है। तो जो आपके दिल की मुराद होगी ना वो आपको जल्द अज जल्द अता फरमाएगा, क्योंकि वो जल्दी सुनने वाला और जल्दी दुआ कबूल करने वाला है। जब हमारी दुआ लेट होती या हमारी बेहतरी में होती है या हमारे किसी और काम में अल्लाह उसको जो बेहतर होता है उसमें कर देता है, वो हमारे लिए बेहतर नहीं होता, और या हमारी तड़प में कमी होती है, हमारे मांगने में हम ये गौर करें क्या जो खाया है वो हलाल है, क्या जो पिया है वो हलाल है, क्या जो पहना है वो हलाल है, क्या हमारे अंदर पक्का यकीन है कि हम जिससे मांग रहे हैं वो हमें सब कुछ दे सकता है। ये सारी चीज़ें आपके और मेरे दिल में होनी चाहिए, तो मिलेगा तो फिर ही ना। और उसके बाद ये आपने पढ़ना है, ठीक है। अब ये छोटी सी आयत है, कोई ये नहीं कह सकता कि आप बहुत ज़्यादा बता देती हैं तो फिर हमसे पढ़ा नहीं जा रहा। अल्लाह को तो जितना भी याद कर सके, सुबह शाम दोपहर रात, लेटे बैठे, वज़ू बेवज़ू, सफ़र में, जागते हुए, बैठे हुए, सर ढका है, सर नंगा है, सो वट कोई बात नहीं है। वो नमाज के है कि नमाज में सर ढका हुआ हो या मतलब कोई ऐसा नफल हो ढका हुआ हो। जब आप आम फिर रहे हैं, घर के काम काज कर रहे हैं, लेकिन आप अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं तो अल्लाह खुश होता है कि बस मेरा बंदा या बंदी मेरा जिक्र कर रही है। आप बाज़ारों में तो नहीं फिर रहे ना नंगे सर, अपने घर में हैं, अपनी छत के नीचे हैं, कोई बात नहीं, आप बस पढ़ें। हाँ, जो आपने नमाज के बाद अज़कार करने हैं वो बैठ के सुकून से पढ़ें, लेकिन वही फिर चलते फिरते भी पढ़ें जितना पढ़ सके। और अल्लाह के 3 नाम हैं, या कादिर, या मुकद्दिमु और या ये है या मुकद्दिमु, और दरमियान में एक है या कादिरु, या मुक्तादिरु, या मुकद्दिमु। या कादिरु कुदरत वाला, या मुक्तादिरु बड़ी कुदरत रखने वाला यानी सारी ताकतें रखने वाला, या मुकद्दिमु आगे बढ़ाने वाला, जिसको चाहे तरक्कियाँ दे, खुशहालियाँ दे, जो मर्जी दे। अब समझ आ गई ना मेरी बात की?
یا قادر یا مقتدر یا مقدم، یا قادر یا مقتدر یا مقدم، قدرت والا، بڑی قدرت والا اور آگے بڑھانے والا۔ آپ 313 دفعہ یہ کوئی بھی ایک ٹائم مقرر کر لیں جس پہ آپ یہ پڑھ سکیں، تو برائے مہربانی آپ اس کو پڑھنا، اور پھر اللہ تعالیٰ کی رحمت، اللہ تعالیٰ کا فضل آپ اپنے اوپر برستے ہوئے خود دیکھنا، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ میں جو کہہ رہی ہوں وہ ٹھیک ہی کہہ رہی ہوں۔ تو پھر آپ کو جب آپ کے کام ہونے لگ جائیں گے تو آپ کا شوق بھی بڑھ جائے گا کہ میں کیوں نہ اس پہ عمل کروں۔ ٹھیک ہے، آپ نے اس کو 313 دفعہ پڑھنا ہے۔ کوئی ایک ٹائم مقرر کرے، صبح میں، تہجد میں، فجر میں، یا عصر کے بعد، یا عشاء کے بعد، یوں آپ کو اچھا لگے۔ فجر اور عصر کے اوقات بہت افضل ہے، لیکن اللہ کے اور تہجد کا، اللہ کے تو سارے ہی اوقات بہترین ہیں۔ مقصد یہ ہے کہ ہم بڑے شوق سے، جستجو سے اللہ کو یاد کریں۔ بات تو یہاں پہ آ کے ختم ہوتی ہے۔ تو یہ آج کا دن اتنا ہی سبق ہے میرا۔ اور دوسرا وہ جو اردو کا میں ایک بھول گئی تھی نا، وہ پتہ کیا تھا؟ اللہ میرے من وچ، اللہ میرے من وچ، محمد میرے تن وچ۔ اللہ میرے من وچ یعنی اللہ میرے دل میں ہے، محمد میرے تن وچ، پورے میرے بدن میں میرا نبی ہے۔ اللہ میرے من وچ، محمد میرے تن وچ، اللہ میرے کم سوارے سارے اکے دم وچ، یعنی ایک دم۔ اللہ میرے من وچ، محمد میرے تن وچ، اللہ میرے کم سوارے سارے اکے دم وچ۔ یہ 2 سبق میرے ماموں کو اللہ جنت الفردوس میں بلند درجات دے تب ہمیں دیے تھے، جب میرا خیال ہے کہ میں کلاس 2-3 میں ہوں گی۔ تب سے اب تک یہ مجھے یاد ہے۔ جب مجھے یاد آتا ہے نا کہ وہ کیسے مشکل کام تھے، ہمیں تو نہیں پتہ، لیکن بعد میں تو ہمیں سب نے بتایا کیسے وہ مشکل ترین تھے، لیکن وہ پڑھنے سے ہو تو گئے تھے نا، اللہ نے کر تو دیے تھے نا۔ تو اللہ، پھر میں کہتی ہوں میں پڑھتی ہوں یا میں لوگوں کو بتاتی ہوں۔ جب میں کینیڈا تھی نا تو میں نے بہت سارے لوگوں کے بچوں کے رشتے نہیں ہو رہے تھے یا بالکل بے روزگار تھے، وہاں بھی جابز بالکل نہیں ملتی۔ یہ یہاں پہ ہماری سوچ ہے کہ وہاں پتہ نہیں پلیٹوں میں لے کے پھر رہے ہیں، ساری یہ ایک ہی طریقہ کار ہے، سارے ایک ہی، بے روزگاری، مہنگائی، مصیبت، یہ ہمارے امتحان ہیں اور کیا ہے۔ تو وہاں پہ لوگ، ان کو میں نے یہ کہا تھا چلو ہم مل کے پڑھتے ہیں، میں نے بھی بچپن میں اس کو پڑھا ہوا ہے۔ تو اس کے بیٹے کو بہت بہترین جاب مل گئی تھی، میرا خیال اس وقت، یہ 99 کی بات ہے، کہ 3000 پر منتھ کی جاب تھی ٹوٹل اس کی، اور ودن ویک مل گئی تھی۔ اور میں نے کہا تھا صبح الضحیٰ 7 دفعہ صبح پڑھو اور آسمان کی طرف دم کرو، اور عصر کے بعد مغرب کی اذان سے پہلے 7 دفعہ ختم کر کے پھر آسمان کی طرف اللہ سے پھونک مارو کہ یا اللہ خوشخبری اتار، ولا سوف یؤتیک ربک فترضی، ولا سوف یؤتیک، تو جس کو چاہتا ہے بے حساب دیتا ہے۔ اور علم نشرہ کا انما پڑھو 41 ٹائم عصر کے بعد، اور انا مع العسر یسرا فانا مع العسر یسرا۔ اللہ کو کہو کہ اللہ تو نے خود ہی تو کہا ہے ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، اور یقیناً ہر مشکل کے بعد آسانی ہے۔ تو پھر اللہ رب العزت ہمارے لیے آسانیاں کر دے نا، کر دے نا، اللہ تو بہت پیارا اللہ ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ آپ کی دعاؤں کو سنے گا۔ ٹھیک ہے، تو آج کے دن پھر میرے گیسٹ آنے والے ہیں، مجھے اجازت دیجیے، کوئی کمی بیشی غلطی رہ گئی ہو تو اس کو مجھے یہ سمجھ کے معاف کر دینا کہ اس کے گھر مہمان آئے تھے، بزی تھی۔ ٹھیک ہے، اور وآخر دعواہم ان الحمدللہ رب العالمین۔ دعا کرنا کہ ذکر اچھا ہو، اللہ اس کو قبول کرے، مہمان نوازی اچھی ہو، کہیں بھی کوئی کمی نہ رہ جائے۔ اپنے دل کی خوشی سے کرتے ہیں تو اللہ اس کو قبول و مقبول فرمائے، اور خوشیوں سے سب کو لائے لے جائے، اور ہماری محفل کو خاص الخاص شرف قبولیت بخشی۔ اللہ بہت بڑا ہے، آمین ثم آمین۔ مجھے اجازت دیجیے۔